बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। ज़ारा कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। वो डेवलपमेंट ये है कि कुछ मुलाकातें की हैं कदीर ने, और कुछ मुलाकातें किसी और ने कदीर के साथ की हैं। यानी कुछ कदीर ने अपने तरफ से खुद इजहार किया कि मैं मुलाकात करना चाहता हूँ, और कुछ किसी और शख्सियात ने यह कहा है कि हम कदीर से मुलाकात करना चाहते हैं। तो आपस में कुछ मुलाकातें हुई हैं। और इसके अलावा कदीर ने एक लाहौर का चक्कर लगाया है। वो क्यों लगाया है? और इसके अलावा शाफे के हवाले से सबा का एक बयान सामने आया है, वो क्या है? ये सारी तफसील आपके सामने रखनी है। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट है। सबसे पहले हम शुरू यहां से करते हैं कि सबा जो कदीर की दूसरी बहन है, यानी यास्मीन के बाद, यास्मीन के शोहर ने सबसे पहले आपको ये भी मैं बता दूं, इस वक्त जो इटली में हैं, उन्होंने कदीर से राब्ता किया है। और राब्ता करने के बाद उन्होंने ये कहा है कि आप मेरे बेटे, क्योंकि यास्मीन का बेटा अब्दुल्ला इस तमाम तर मामलात में मुलव्वस था। ये सारी चीजें आप सुन चुके होंगे पहले कई मरतबा। वो अब्दुल्ले को उन्होंने छुड़वाने के लिए दरखास्त की है, और फोन के ऊपर बातचीत भी हुई है, बड़ी तफसीली गुफ्तगू हुई है कदीर की यास्मीन के शोहर के साथ। कदीर जिसको आपी आपी कहकर बुलाता है, उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि इसमें मेरी बहन का कसूर है। और जो जेवरात वगैरह के हवाले से, जब आपको याद होगा जब मामला खुला था, उस वक्त भी कदीर ने यही कहा था कि बिल्कुल जो जेवरात थे, जो चीजें थी, वो आप ही के घर से मिली थी। तो आप ही से माशाल्लाह उनको बड़ी मोहब्बत है, और ये मोहब्बत कायम दायम रहे, हम क्या कह सकते हैं। लेकिन हम चीजें आपके सामने रखते रहेंगे कि ये हकायक हैं, हमारा ना उनसे ताल्लुक है ना उनसे ताल्लुक है। एक हदीस नबवी है, या कुरानिक विजडम यही है, आप कह सकते हैं कि अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया है कि जालिम के खिलाफ खड़ा होना चाहिए। बिल्कुल कदीर की माँ है, उनकी बहन है, कुर्बत है, एक मोहब्बत है। लेकिन ये तो वाज़े तौर पर पैगाम है, आपको जालिम के खिलाफ खड़ा होना चाहिए, आपको यानी नाइंसाफी के खिलाफ खड़ा होना चाहिए। तो कदीर को वाज़े तौर पर अपनी माँ और बहन के खिलाफ खड़ा होना चाहिए। जो एक कुरानिक विजडम है, जो इस्लाम हमें दर्स देता है, वो बिल्कुल यही है। और कानून के तौर तकाजे भी यही कहते हैं। बहरहाल कदीर अब जो कहता फिर उसकी मर्जी। बहरहाल यास्मीन के शोहर ने बातचीत की और ये रिक्वेस्ट की कि अब्दुल्ला के हवाले से आप थोड़ी सी नरमी बरतें और अब्दुल्ला को छुड़वाएं। अब आप बेहतर जानते हैं कि 4 लोग एक केस में मुलव्विस हैं। जब इनमें से, इन चारों में से अब्दुल्ला को निकाला जाएगा, अब्दुल्ला के लिए नरम गोशा रखा जाएगा, फिर उसमें जब तब्दीलियां की जाएंगी, तो फिर केस सारा, वो सराइकी में कहते हैं, कच्चा हो जाएगा। केस सारा फिर तितर बितर हो जाएगा, फिर मामला थोड़ा सा आसान हो जाएगा। ये एक वारदात है डालने की, जो मैं समझता हूँ। बहरहाल इसमें इस हद तक जो रिपोर्टर जो जराए बता रहे हैं, कदीर इस हद तक राजी भी हो गया है। चलो यार, उन्होंने कहा ठीक है, मैं अब्दुल्ला के हवाले से कुछ कर सकता हूँ जहां तक मेरी इस्तात है, लेकिन ये मैं मुद्दई नहीं हूँ। और इसके अलावा पुलिस ने, आपको याद होगा जब डीएसपी डस्का ने गुफ्तगू की थी कि 311 भी इसके अंदर शामिल की गई है। जब रियासत के अंदर चीज शामिल हो जाती है, अब रियासत का इख्तियार होता है और मुद्दई इससे बाहर हो जाता है। अगर मुद्दई सुलह भी कर ले तब भी उसको कोई बात नहीं मानी जाती। वैसे तो मुद्दई जो है वो कदीर ही नहीं है, मुद्दई ज़ारा के वालिद शब्बीर हैं। आप पहले कई मरतबा ये बात सुन चुके हैं। एक मुलाकात ये हुई है। अब दूसरी मुलाकात एक और शख्स है जो ज़ारा के सास की जानिब से हैं, यानी सुगरा की जानिब से, सुगरा की साइड से उनका ताल्लुक है, बड़े अच्छे रवाबित हैं। और उस साइड के ऊपर वो नरम गोशा रखते हैं, सुगरा वाली साइड के ऊपर एक अहम शख्सियत है। उन्होंने कदीर के साथ मुलाकात की है, कदीर के घर पे, क्योंकि इस वक्त कदीर अपने घर पे मौजूद है, अपने सूसर के घर पे मौजूद नहीं है। जब तक वो अपने सूसर के घर पे था, कोई मुलाकातें कुछ नहीं हो रहा था, सब कुछ खामोश था। कदीर जब से अपने घर में गया है, अब मुलाकातों का एक तांदा बंधा हुआ है। एक मुलाकात होती है, फिर और मुलाकात होती है, फिर और मुलाकात। ये सारी मुलाकातें अब हो रही हैं। ये बिल्कुल एक्यूरेट और ऑथेंटिक जराए इन तमाम तर चीजों को कंफर्म कर रहे हैं। बहरहाल उस आम शख्सियत ने मुलाकात की है कदीर से, और उन्होंने हमारे जराए के मुताबिक ये बताया है कि कदीर को बड़ा समझाया। उनको कहा कि यार देखिए, एक मर गई है आपकी जो वाइफ थी, अब आप दूसरे को फांसी के फंदे पर लटकाना चाह रहे हैं, अब उसे आप चक्की पिसवाएंगे। वो आपकी वालदा है, वो एडमिट कर चुकी है कि मेरे से गलती हुई है। एक गलती अगर एक माँ से हो जाए तो उसको माफ कर देना चाहिए।
یہ ہو گیا وہ ہو گیا، پراپرلی اس حوالے سے قدیر کو گائیڈ کیا گیا ہے کہ آپ کی ماں سے غلطی ہو گئی ہے، لیکن اب آپ کو ایسا قدم نہیں اٹھانا چاہیے کہ آپ اپنی ماں اور بہن کے خلاف کھڑے ہو جائیں۔ ایون کہ قدیر نے تو شروع میں آپ کو یاد ہوگا یہی کہا تھا، جب ان سے پوچھا گیا تھا کہ آپ اپنی والدہ اور بہن کے بارے میں کیا کہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ میں اس حوالے سے کچھ نہیں کہتا۔ آپ اندازہ کریں اگر ان کی والدہ اور ان کی والدہ اور بہن کی جگہ کوئی اور بندہ ہوتا، کوئی اور عورت ہوتی، تو قدیر ہرگز یہ نہیں کہتا کہ میں اس بارے میں کچھ نہیں کہتا، وہ ہرگز یہی کہتا کہ میں ان کو جو پھانسی کا پھندا ہے اس کے اوپر چڑھا کے دم لوں گا، جو آئین و قانون کے طور تقاضے ہیں وہ میں پورے کرنے کی کوشش کروں گا اور کروں گا اگر کوئی اور ہوتا۔ لیکن ان کی ماں ہے اور بہن ہے اور ان کی نرم گوشہ شروع سے تھا، اب تو مزید ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں اور ان ملاقاتوں کے اندر قدیر کو کنونس کیا جا رہا ہے اس حوالے سے کہ آپ ایسا نہ کریں۔ ایک اب دوسری ملاقات یہ ہوگی۔ اب تیسری ملاقات ہے صبا کی۔ صبا انتہائی اہم کردار ہے اس کیس کے اندر۔ پولیس نے ان کو اپنے حراست میں لیا تھا اور اس کے بعد جب کچھ ٹھوس شواہد نہیں ملے تھے پولیس کی جانب سے، یہ کہا گیا تھا، اس کے بعد پھر یعنی صبا، شبیر اور ایک اور بندہ بھی تھا، بلکہ دو اور تھے، میرے خیال میں 4 ملزمان اور تھے، ان کو پھر چھوڑ دیا گیا تھا۔ لیکن صبا انتہائی اہم کردار تھی کیونکہ صبا نے کھانا پکایا تھا اور اس کے بعد پھر انہوں نے یہ کہا تھا کہ مجھے سغرا کی جانب سے اور یاسمین جو ان کی بہن ہے ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ مہمان آ رہے ہیں، آپ ہمارے گھر پہ آ جائیں، تو میں ان کے گھر کے اوپر چلی گئی تھی اور پھر میں نے کھانا بنایا تھا، باقی مجھے کسی معاملے کا علم نہیں تھا۔ تو پولیس کو بھی کوئی ٹھوس شواہد نہیں ملے تھے، ان کو چھوڑ دیا گیا تھا۔ لیکن اب یہ بات سامنے آئی ہے کہ صبا نے بھی ملاقات کی ہے قدیر سے، اپنے بھائی سے، یعنی بہن اور بھائی کی ملاقات ہوئی ہے اور اس کے اندر بھی ذرائع کے مطابق صبا نے بارہا اس کو کنونس کرنے کی کوشش کی ہے قدیر کو کہ اب آپ ایسا نہ کریں، آپ اپنی ماں اور بہن کے خلاف نہ جائیں، ان کو پھانسی کے پھندے کے اوپر نہ پہنچوائیں، ان کو جیل کے اندر دیکھ کر آپ کو کیا خوشی ہوگی، آپ یعنی اس سے کیا گین کرنا چاہتے ہیں۔ جس طرح کنونس کیا جاتا ہے، کنونس کرنے کی کوشش کی گئی اور کچھ حد تک نہیں بلکہ اب تو کافی حد تک اگر یہ کہا جائے تو قدیر کنونس بھی ہو چکے ہیں۔ اب وہ اپنی ماں اور اپنی بہن کے حوالے سے کوئی سزا دلوانا نہیں چاہتے، یہ ذرائع اس چیز کو کنفرم کر رہے ہیں۔ لیکن دوسری سائڈ پر وہی بات کہ وہ مدعی نہیں ہیں، مدعی شبیر صاحب ہیں، اگر شبیر صاحب بھی اس چیز کے اوپر آ جائیں تو ریاست اس حوالے سے مدعی ہے، 311 اس میں شامل ہے۔ اچھا، اب اس کے علاوہ ایک اور چیز سامنے آئی ہے، وہ یہ ہے کہ جب اپنے سسر کے گھر کے اوپر تھا قدیر، اس کے بعد جب اپنے گھر پہ آنے کی وہ تیاری کر رہا تھا تو اس سے پہلے یعنی آنے سے پہلے، گھر پر پہنچنے سے پہلے انہوں نے لاہور کا وزٹ کیا اور لاہور میں جو نوید ایک بندہ تھا ان کے گھر پر انہوں نے جا کر کچھ لوگوں سے ملاقات کی ہے۔ اس حوالے سے مبینہ طور پر کچھ ذرائع اس چیز کی تصدیق کر رہے ہیں اور ملاقات کرنے کے بعد بیسیکلی انہوں نے جو نوید کے باقی رشتہ دار تھے، گھر والے تھے، جو لوگ بھی تھے، ان سے جا کر ملاقات کی ہے اور اس حوالے سے بھی کچھ چیزیں ڈسکس کی ہیں۔ اب ان کے گھر کے اوپر جانا اور ملاقات کرنا یہ بھی ایک سوال نشان ہے۔ صبا نے بھی ملاقات کی ہے، اس کے بعد پھر یاسمین کے شوہر نے ٹیلی فون کے اوپر بڑی تفصیل سے ان کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے، عبداللہ کو چھڑوانے کے اوپر رضامندی بھی ہو گئی ہے، یعنی یہ معاملات اب پس پردہ کافی حد تک آگے جا چکے ہیں۔ لیکن یہ یاد رکھیے گا، ایک چیز میں ضرور کہنا چاہوں گا اس وقت قدیر کو کہ آپ ابھی کی اگر بات کریں تو آپ کا بیٹا جو شاف ہے ابھی چھوٹا ہے، جب وہ بڑا ہوگا تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ نیٹ پر موجود ہوگی، آپ ان کو ڈیلیٹ نہیں کروا سکتے، تو آپ یہ حقائق ہیں، یہ ان کو چھپا نہیں سکتے، یہ سب کچھ موجود ہوگا۔ جب وہ بڑا ہوگا ان تمام تر چیزوں کو دیکھے گا اور پھر وہ آپ سے پوچھے گا کہ بابا آپ نے کیا انصاف میرے ساتھ کیا، آپ نے میری والدہ کے ساتھ کیا انصاف کیا، تو اس وقت بھی آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا اور قیامت کے دن بھی آپ کے پاس ان تمام تر سوالوں کا جواب نہیں ہوگا۔ قرآن کی وزڈم پھر میں آپ سے یہی کہتا ہوں، یہی ہے اسلام ہمیں اس چیز کا درس دیتا ہے کہ آپ کو ظالم کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے، آپ کا باپ ہو، آپ کی ماں ہو، آپ کی بہن ہو، بیٹا ہو، جو کچھ بھی ہو، آپ کو ان کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے۔ انصاف کے طور تقاضے جو ہیں، آئین و قانون اور اسلام کے طور تقاضے جو ہیں وہ پورے کرنے سے ہیں۔ پر اس کیس کے حوالے سے مزید جو ڈیولپمنٹ میرے تک آتی ہے بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔